मज़हर साहब, ये जो तस्वीरें सुबह से आई हैं मंजर आम पर और सोशल मीडिया पे और टेलीविज़न पे हर तरफ घूम रही हैं, इस पर हर तरह की बहस छिड़ गई है, आप भी फॉलो कर रहे होंगे। तो इससे आपके ख्याल में जो गवर्नमेंट का जो ऑब्जेक्टिव था, जो कम से कम मुझे नज़र आ रहा है कि इन तस्वीरों को इस तरीके से लीक कर कर या प्रेजेंट कर कर ये साबित करना कि इमरान खान साहब को अच्छी भली फैसिलिटीज़ मिली हुई हैं जो जेल में उनको मिलनी चाहिए, तो क्या गवर्नमेंट का पर्पस सर्व हुआ है या पीटीआई को इससे एक प्रोपेगेंडा एज मिल गया है? शुक्रिया फहद। देखिए, बहुत आसान तरीका है कि अगर आप ये कह रहे हैं और मैंने उज़मा बुखारी साहिबा को सुन रहा था और आपका ये दावा है कि इमरान खान साहब को बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, हो सकता है दुरुस्त हो सकता है गलत हो, लेकिन बजाय इसके कि ये तस्वीर लीक हों और इसको फिर इसके बारे में राय कायम की जाए, बहुत आसान तरीका है कि आप मीडिया को अलाउ करें कि इमरान खान विजिट कर ले और देख ले कि क्या फैसिलिटीज़ हैं, क्या फैसिलिटीज़ नहीं हैं। यानी जेल का एक विज़िट करवा दें ना, बजाय इसके कि तस्वीरें लीक करवा रहे हों, लोग अपनी आंखों से देखें। यानी जो जर्नलिस्ट हैं, जो कैमरामैन हैं, उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस सेल में इमरान खान रह रहे हैं। ऐन मुमकिन है आपकी ये जो बातें हैं, ये जो तस्वीरें हैं, बिल्कुल दुरुस्त हों। ऐन मुमकिन है कि इमरान खान साहब को इस तरह की फैसिलिटीज़ मिल रही हों, क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी हाई प्रोफाइल लोग रहे हैं, वो जब जेलों में रहे हैं तो उनको बाय एंड लार्ज, और ए कैटेगरी, बी कैटेगरी, सी कैटेगरी, नॉर्मली एक्स प्राइम मिनिस्टर होंगे या एनीवन हु हैड पास्ड हिज मास्टर्स, उसको ये फैसिलिटी मिलती है ए कैटेगरी की, ए क्लास मिलती है उसको। तो आप सख्त जेलें भी काटी हैं और बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज़ भी हमने देखी हैं। हमने जेलों में विज़िट किया है, मैंने ज़ाती तौर पे बहुत सी जेलें विज़िट की हैं जिनमें मैंने देखा है कि जो वीआईपी प्रिजनर्स होते थे उनके लिए कैसे सेल बनाए जाते हैं। आज भी अगर आप कराची सेंट्रल जेल में चले जाएं तो आपको पता चल जाएगा कि जो वीआईपीज़ के लिए प्रिजन्स होते हैं उनकी क्या होती है। लेकिन आफ्टर ऑल जेल होती है। लेकिन बजाय इसके कि आप तस्वीरें लीक करके ये बावर कराने की कोशिश करें कि इमरान खान को बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, आप कोर्ट से दरख्वास्त करें। आप दरख्वास्त करें जो है वो मीडिया की टीमों को ले जाएं और उनको इजाज़त हो, आप इमरान खान से बातचीत की भले इजाज़त ना दें, लेकिन आपको इजाज़त हो कि आप जाके देखें कि इन सेल में एज़ कम्पेयर टू अदर सेल क्या फैसिलिटीज़ हैं। मतलब अब ये जो सारा जो इशू खड़ा हुआ है, ये जो सारा इशू खड़ा हुआ है सुबह से, जिस पे बहस भी हो रही है, इसमें जाहिर बात है एक मवाजना जो है वो तो एक फितरी सी बात है कि जी नवाज शरीफ साहब को कैसे रखा गया था, मरियम साहबा को कैसे रखा गया था, शहबाज शरीफ साहब को जेल में था, क्या फैसिलिटीज़ दी गई थी, दीगर जो राना सनाउल्लाह साहब की फ़ोटोग्राफ हमारे सामने हैं, डेथ सेल में उनको रखा गया था। और उससे पहले मेरे ख्याल में इशू शुरू तब हुआ जब वो मेहदी हसन का जो इंटरव्यू था जिसमें इमरान खान साहब ने उसको कहा कि जी मुझे तो डेथ सेल में रखा गया है, तो वहाँ से मेरे ख्याल में शायद ये ट्रिगर हुआ। तो वो जो एक पोर्ट्रेयल था कि जी डेथ सेल है या बहुत ही कोई खौफनाक किस्म की जगह पे उन्हें रखा हुआ है, बहुत ही मुश्किल हालात में रखा हुआ है, ये जो तस्वीर आई हैं इससे कम से कम वो तासुर ज़ायल होता है, या आपके ख्याल में फिर भी पीटीआई को एडवांटेज हुआ है कि इन तस्वीर से उनको एक और जिसे कहते हैं कि एक सोशल मीडिया पे एक बयानिया बनाने में अब आसानी होगी? मैं यही बात कह रहा हूँ ना कि बजाय इसके कि आप तस्वीर लीक करें, आप अलाउ क्यों नहीं करते? फ़र्ज़ करें मैं अगर कहूँ कि मुझे जो है अलाउ कर दे, मैं जाके देख लूँ और अगर आपकी बातें दुरुस्त हैं तो बिल्कुल, और मुझे इसमें कोई कबात नहीं है और मुझे कोई ताज्जुब नहीं होगा कि ये चीज़ें दुरुस्त भी हो सकती हैं। और लेकिन बजाय इसके कि आप इस तरह की तस्वीर लीक करें, आप मीडिया को एक्सेस दें और मीडिया खुद अपना जजमेंट करे मीडिया कि इनको। और ये बात ठीक है कि राना सनाउल्लाह, हनीफ अब्बासी, ख्वाजा साद रफ़ीक, इन सब के साथ बहुत ज़्यादा जो है बुरा सलूक हुआ होगा, लेकिन पाकिस्तान की सियासी तारीख ये भरी पड़ी है कि जो सियासी कैदी हैं उन्होंने तो बदतरीन तशद्दुद बर्दाश्त किया है और बदतरीन तशद्दुद में रहे। ख़ुद पीटीआई के बहुत से लोग जो गिरफ़्तार हुए हैं उनके साथ बड़ा तशद्दुद हुआ है,
لیکن ہم صرف فوٹوگراف لیک کر کے مجھے کیا پتہ یہ کس کا سیل ہے، میں یہ کیسے جج کروں کہ یہ کس کا سیل ہے؟ یہ میں تو اس وقت ایک آؤٹ سائیڈر کے طور پہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ نے یہ اسٹیج کیا لیکن اس میں جو چلیں وہ تو ایک ازمپشن ہم کر لیتے ہیں، کیونکہ ابھی تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ جی یہ تصویریں غلط ہیں. اگر ہم ازمپشن یہ کر لیں مثال کے طور پر کہ یہ وہ سیل ہے، اور اگر وہ سیل پی ٹی آئی کا بانی چیئرمین کا نہیں ہے تو obviously وہ گورنمنٹ کے اوپر وہ بہت زیادہ بیک فائر کرے گا. تو بینیفٹ آف ڈاؤٹ میں دوں گا کہ موسٹ لائکلی یہی ہے. The bigger question in my mind مدر صاحب is کہ اب اس طریقے سے جو ہے وہ کیا پی ٹی آئی کے جو بیانیہ ہے اس کو فائدہ ہوگا، عمران خان صاحب کے حوالے سے سمپتیز اور زیادہ بڑھیں گی جیسے ان کے ساتھی اور پی ٹی آئی کے لوگ ٹویٹس کر رہے ہیں، یا یہ ہے کہ گورنمنٹ یہ کہنے میں اب زیادہ کانفیڈنٹ ہوگی کہ دیکھ لیں یہ ڈیڈ سیل تو نہیں ہے؟ فہد دیکھیں، اگر یہ بات ساری تصاویر درست ہے، جیسے آپ نے کہا کہ فرض کریں ازیوم کر لیں یہ ساری باتیں درست ہیں، تو میرا سوال عمران خان سے بالکل یہ بنے گا کہ جو کتاب وہاں رکھی ہوئی ہے نیلسن منڈیلا کی، اس کو پڑھیں کہ نیلسن منڈیلا نے 35 ایئرز کیسے گزارے. اس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ اس نے کس طرح کی زندگی گزاری، اور خود عمران خان یہ کہتے رہے ہیں، یہ پوزیشن لیتے رہے ہیں کہ ایک وی آئی پی میں اور ایک عام قیدی میں فرق نہیں ہونا چاہیے. حالانکہ میں پھر یہ کہوں گا کہ خود جیل مینیول میں یہ فرق ہے. خود جیل مینیول ڈٹرمن کرتا ہے کہ کون سا قیدی اے کلاس کا ہے، کون سا قیدی بی کلاس کا ہے، کون سے قیدی کو سی کلاس میں رکھا جاتا ہے. یہ جیل مینیول میں موجود ہے. اور جو اس اسٹیچر کے لوگ ہوتے ہیں، جو پرائم منسٹر رہے ہوتے ہیں، پریزیڈنٹ رہے ہوتے ہیں، ایم این ایز رہے ہوتے ہیں، اور جو ایون جنہوں نے ماسٹرز کیا ہوتا ہے، ان کو بی کلاس اور اے کلاس ملتی ہے. اب اے کلاس اور بی کلاس میں کیا یہ فیسلٹیز میں نے ایڈمرل منصور الحق کی میں نے فہد ایڈمرل منصور الحق ان کو یہ ظاہر بات ہے فیسلٹیز جو ہیں وہ جیل مینیول کے مطابق مدر صاحب ہوتی ہیں، اور کیونکہ وہ سابق پرائم منسٹر بھی ہیں تو ان کے سیکیورٹی کا ایشو بھی ہے. اور پھر ابھی ہماری بات ہوئی تھی جو سابق جیل آئی جی ہیں جیل خانہ جات کے، وہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ تقریباً جو بیٹر کلاس فیسلٹیز ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں. دوسری طرف مدر صاحب آج نیب ترامیم کا جو معاملہ چلا سپریم کورٹ میں، وہ بھی اب فیصلہ محفوظ ہو گیا. اور آج اس میں جو بڑی ڈیولپمنٹ تھی، خان صاحب خود آئے، مکالمہ ہوا، بات ہوئی، ڈائیلاگ کی بات ہوئی. چیف جسٹس نے خود کہا کہ آپ کیوں نہیں ڈائیلاگ کرتے. اب اس میں دو سوال ہیں مدر صاحب ویری کوئکلی. پہلا تو یہ کہ اگر یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں جاتا ہے اور تو اس سے یعنی نیب ترامیم میں اگر جو ہے وہ جو بانی چیئرمین کا جو موقف ہے وہ اختیار کر لیا جاتا ہے سپریم کورٹ، اس سے کتنا فرق پڑے گا؟ اور دوسرا یہ جو ڈائیلاگ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے کچھ فلیکسیبلٹی شاید ہمیں نظر آئے کہ اب معاملات کو آگے بڑھائیں، کو بات کریں؟ دیکھیں فہد، ایک چیز تو یہ کہ جو آپ کا پچھلا سوال تھا اس سے تھوڑا سا وہ یہ کہ دیکھیے جو بیانیہ ہے، جو ہمارے یہاں آپ اور ہم سال سے رپورٹنگ کرتے رہے ہیں، فالو کرتے رہے ہیں، جو پولیٹیکل پوزیشننگ ہے وہ بڑی بہت مشکل سے تبدیل ہوتی ہے. جو اسٹرانگ پوزیشن میں وہ ورکر ہوتا ہے وہ جڑا ہوتا ہے اپنے لیڈر، بہت اس کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتا بھی ہے تو وہ اس کا اظہار نہیں کرتا. تو میرا خیال ہے وہ پوزیشننگ تو اپنی جگہ رہے گی. اس کا یہ ضرور ہے کہ وہ یہ سوالات ضرور اٹھائے گا جو سوالات وہ اٹھائے جا رہے ہیں. جو دوسری بات ہے، دیکھیں عمران خان صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے، یا پی ٹی آئی یہ موقف رکھتی ہے اور اس کی جو بھی وجوہات ہیں، تو پہلی چیز یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک موقف تو سامنے آ گیا تھرو ڈی جی آئی ایس پی آر، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ 9 مئی ایک تو آپ پولیٹیکل ڈائیلاگ کریں، اور آپ 9 مئی کے واقعے پہ انکنڈیشنل اپالوجی کریں. تو ایک طریقے سے اگر آپ نے کوئی کانٹیکٹ، کوئی رابطے کرنے ہیں تو ان کی طرف سے تو پری کنڈیشن آ گئی ہے، اور وہ یہی آئی ہے کہ آپ پہلے سب سے پہلے 9 مئی کے واقعے پہ غیر مشروط معافی مانگیں. ٹھیک ہے، مطلب وقت وہاں پہ ختم ہو گیا.